अस्सलाम वालेकुम और खुश आमदीद। आप देख रहे हैं ट्रैवल लर्न एंड ग्रो विद हुमा। एक ऐसी खूबसूरत जगह जहां हम सिर्फ नई जगहों का सफ़र नहीं करते बल्कि अपने आप को भी डिस्कवर करते हैं, नई चीज़ें सीखते हैं, हर दिन खुद को पहले से बेहतर बनाने की कोशिश करते हैं। अगर आप भी चाहते हैं कि आपकी ज़िंदगी में नॉलेज, कॉन्फिडेंस और पॉजिटिव थिंकिंग और पर्सनल ग्रोथ का खूबसूरत सफ़र जारी रहे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आज की वीडियो भी आपकी ज़िंदगी में एक छोटी सी लेकिन खूबसूरत तब्दीली लाने के लिए है। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपको हमारा कंटेंट पसंद आता है तो लाइक ज़रूर करें। अपने किसी ऐसे दोस्त या फैमिली मेम्बर के साथ शेयर करें जिसके लिए ये वीडियो फ़ायदेमंद हो। और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, क्योंकि आपका एक लाइक, एक कमेंट और एक सब्सक्राइब हमारे लिए सिर्फ एक क्लिक नहीं बल्कि ये यकीन होता है कि आप हमारे इस सफ़र में हमारे साथ हैं। तो आइए कुछ नया सीखते हैं, कुछ अच्छा सोचते हैं और अपनी ज़िंदगी को एक और कदम बेहतर बनाते हैं। वेलकम टू ट्रैवल लर्न एंड ग्रो विद हुमा, जहाँ हर सफ़र हमें कुछ सिखाता है, जहाँ हर लर्निंग हमें आगे बढ़ाती है और हर छोटा कदम हमें आगे हमारे बेहतर मुस्तकबिल की तरफ ले जाता है। तो चलें आज की जर्नी स्टार्ट करते हैं। क्या आपने कभी गौर किया है कि हमारी ज़िंदगी एक दिन में नहीं बदलती, हमारी ज़िंदगी आहिस्ता आहिस्ता बदलती है और इस तब्दीली में हमारी डेली हैबिट्स का बहुत बड़ा किरदार होता है। हम रोज़ क्या करते हैं, किस वक्त उठते हैं, किस तरह सोचते हैं, अपना वक्त कहाँ खर्च करते हैं, कितनी देर मोबाइल यूज़ करते हैं, क्या खाते हैं और कितना सोते हैं और अपनी पढ़ाई या किसी काम को किस तरह से मैनेज करते हैं। ये सब चीज़ें मिलकर हमारे मुस्तकबिल की डायरेक्शन तय करती हैं। हम अक्सर सोचते हैं जब मुझे मौका मिलेगा तब मैं अपनी ज़िंदगी बदलूंगा, लेकिन हकीकत ये है कि बेटर फ्यूचर किसी एक बड़े मौके से नहीं बल्कि छोटी छोटी अच्छी आदतों से बनता है। अगर आप एक तालिब इल्म है, वर्किंग पर्सन है या अपनी ज़िंदगी में कोई नया गोल हासिल करना चाहते हैं तो आपकी डेली रूटीन आपकी सबसे बड़ी ताकत बन सकती है। आज की इस वीडियो में हम समझेंगे कि हमारी रोज़ाना की छोटी छोटी आदतें किस तरह हमारी स्टडी, माइंडसेट, कॉन्फिडेंस, हेल्थ और फ्यूचर पर असर डालती हैं। और सबसे अहम बात मैं आपको ये भी बताऊंगी कि आपको अपनी पूरी ज़िंदगी एक दिन में बदलने की ज़रूरत नहीं, आप सिर्फ वन स्टेप एट अ टाइम आगे बढ़ सकते हैं। एक आम इंसान और एक फोकस्ड इंसान के दिन में सबसे बड़ा फ़र्क ये हो सकता है कि वो अपना दिन कैसे शुरू करता है। सुबह उठते ही अगर हमारा हाथ मोबाइल की तरफ चला जाए, हम सोशल मीडिया खोलें, नोटिफिकेशन देखें, वीडियोस देखें और दूसरों की ज़िंदगियों को स्क्रॉल करते रहें, तो दिन शुरू होने से पहले ही हमारा जहन डिस्ट्रैक्शन से भर जाता है। हमने अभी अपने गोल्स के बारे में सोचा भी नहीं होता, लेकिन दूसरों की ज़िंदगियों के बारे में इंफॉर्मेशन हमारे जहन में आ चुकी होती है। इसके बजाय कोशिश करें कि दिन के पहले चंद मिनट अपने लिए रखें। उठें, पानी पिएं, फ्रेश हों, नमाज पढ़ें, मेडिटेशन करें, अपने दिन के बारे में सोचें, अपने आप से कहें टुडे आई विल फोकस ऑन प्रोग्रेस नॉट परफेक्शन, यानी मुझे परफेक्ट नहीं बना, मुझे कल से थोड़ा बेहतर बनना है। यही पॉजिटिव माइंडसेट है। सुबह अपने आप से एक और सवाल करें, व्हाट आर द 3 मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग्स आई नीड टू डू टुडे। सिर्फ 3 टास्क लिखें, क्योंकि जब हमारी टू डू लिस्ट बहुत लंबी होती है तो हम अक्सर ओवरवेल्म्ड हो जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप स्टूडेंट हैं तो आपके 3 मोस्ट इम्पॉर्टेंट टास्क हो सकते हैं। अपना सब्जेक्ट सेलेक्ट करें, जैसे साइकोलॉजी। आपका फर्स्ट टास्क एक चैप्टर कंप्लीट करना है एंड सेकंड टास्क कल के लेक्चर की रिवीजन करना है। थर्ड एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट 30 MCQs प्रैक्टिस करना। जब आप ये 3 काम कंप्लीट कर लेते हो तो आपको एक सेंस ऑफ अचीवमेंट मिलता है और यही स्मॉल अचीवमेंट आपको अगले काम के लिए मोटिवेट करती है। अगर आप स्टूडेंट हैं तो एक बहुत इम्पॉर्टेंट हैबिट है फोकस्ड स्टडी। बहुत से स्टूडेंट्स कहते हैं मैं रोज़ाना 5 घंटे पढ़ता हूँ फिर भी मुझे रिजल्ट्स नहीं मिलते। यहाँ एक इम्पॉर्टेंट सवाल है, आप 5 घंटे पढ़ते हैं या 5 घंटे बुक के सामने बैठते हैं? तो ये दोनों चीज़ें डिफरेंट हैं। अगर बुक सामने है लेकिन साथ मोबाइल भी चल रहा है, नोटिफिकेशन भी आ रहे हैं, व्हाट्सएप भी चेक हो रहा है और हर 10 मिनट बाद सोशल मीडिया भी ओपन हो रही है, तो आपका 5 घंटे का स्टडी सेशन शायद इतना प्रोडक्टिव नहीं जितना आप समझ रहे हैं। इसलिए स्टडी के दौरान एक वक्त में सिर्फ एक टास्क पर फोकस करें। आप स्टडी टाइम में ब्रेक भी ले सकते हैं।
25 منٹ فوکس اسٹڈی کریں، اس کے بعد 5 منٹ کا بریک لیں، 50 منٹ اسٹڈی کریں، 10 منٹ کا بریک لیں۔ لیکن بریک کا مطلب یہ نہیں کہ آپ سوشل میڈیا اسکرولنگ شروع کر دیں، کیونکہ کبھی کبھی 5 منٹ کی اسکرولنگ 30 منٹ یا 40 منٹ بن جاتی ہے۔ بریک میں تھوڑا واک کریں، پانی پئیں، ڈیپ بریتھنگ کریں اور واپس اسٹڈی پر آ جائیں۔ ایک اچھی لرننگ ہیبٹ یہ ہے کہ صرف مسلسل پڑھنے کی بجائے خود کو ٹیسٹ کریں۔ ایک چیپٹر پڑھنے کے بعد بک بند کریں اور خود سے پوچھیں میں نے ابھی کیا سیکھا۔ اپنے ورڈز میں ٹاپک ایکسپلین کریں، MCQ سالو کریں، کوسچنز خود بنائیں اور کسی فرینڈ کو ٹاپک سمجھائیں۔ یہ طریقہ آپ کو صرف پڑھنے کے بجائے ایکٹیو لرننگ میں مدد دیتا ہے۔ اور سب سے اہم چیز ریویژن۔ ایک ٹاپک کو صرف ایک بار پڑھ کر چھوڑ دینا کافی نہیں، آپ اسے ڈیفرنٹ انٹرولز پر ریوائز کریں۔ فار ایگزامپل Day 1 فار لرننگ، سیکنڈ ڈے کوئک ریویژن، Day 4 فار ریویژن اینڈ Day 7 ٹیسٹ یور سیلف۔ اس طرح آپ اپنی لرننگ کو زیادہ آرگنائز بنا سکتے ہیں۔ اب آتے ہیں ہم اپنی اگلی ہیبٹ کی طرف۔ اب ہم سمجھتے ہیں کہ موبائل فون آپ کا ٹول ہے یا آپ کا ٹریپ ہے۔ آج کے دور میں موبائل ہماری زندگی کا اہم حصہ ہے۔ موبائل سے ہم لرننگ کر سکتے ہیں، ریسرچ کر سکتے ہیں، آن لائن کورسز کر سکتے ہیں، انگلش امپروو کر سکتے ہیں، ایجوکیشنل ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں، ڈیجیٹل سکلز سیکھ سکتے ہیں، AI ٹولز استعمال کر سکتے ہیں۔ یعنی موبائل ایک پاورفل لرننگ ٹول بن سکتا ہے، لیکن یہی موبائل ہماری پروڈکٹیوٹی کو بھی ڈسٹرائے کر سکتا ہے۔ فرق صرف ایک چیز کا ہے، کنٹرول۔ اگر آپ موبائل کو کنٹرول کرتے ہیں تو یہ ایک یوزفل ٹول ہے، اور اگر موبائل آپ کو کنٹرول کرتا ہے تو یہ ڈسٹریکشن بن جاتا ہے۔ ذرا سوچیں، کیا میں موبائل اس وقت استعمال کرتا ہوں جب مجھے واقعی ضرورت ہوتی ہے، یا میں ہر تھوڑی دیر بعد ہیبٹ کی وجہ سے اسکرین چیک کرتا ہوں؟ اگر آپ اسٹڈی کر رہے ہیں تو موبائل کو اپنے آپ سے دور رکھیں، نوٹیفیکیشن آف رکھیں، اپنے سوشل میڈیا کے استعمال کے لیے لمیٹڈ ٹائم رکھیں، اور اپنے لیے ایک رول بنائیں، ٹائم نو سوشل میڈیا۔ اگلی ہیبٹ ہماری بہت ہی یوزفل ہے، ٹائم مینجمنٹ۔ دنیا کے ہر انسان کو 24 گھنٹے ملتے ہیں، فرق یہ نہیں کہ کس کے پاس زیادہ وقت ہے، فرق یہ ہے کہ کون اپنے وقت کو بہتر مینج کرتا ہے۔ بہت سے اسٹوڈنٹس کہتے ہیں کہ میرے پاس پڑھنے کا ٹائم نہیں ہے، لیکن اگر ہم اپنا پورا دن آنیسٹلی انالائز کریں تو شاید ہمیں معلوم ہو کہ ہمارا بہت سارا وقت ایسی چیزوں کے لیے جا رہا ہے جو ہمارے گولز کے لیے ضروری نہیں۔ اپنے دن کے کاموں کو 3 حصوں میں ڈیوائڈ کریں۔ پہلا، مسٹ ڈو، وہ کام جو لازمی ہے، فار ایگزامپل امپورٹنٹ کلاس ورک یا اسائنمنٹ اور ایگزام پریپریشن۔ نیکسٹ ہے شوڈ ڈو، وہ کام جو امپورٹنٹ نہیں ہے لیکن تھوڑا ڈیلے ہو سکتے ہیں، فار ایگزامپل ایکسٹرا پریکٹس اور ریویژن۔ اینڈ لاسٹ، کین ڈو، وہ کام جو فری ٹائم میں کیے جا سکتے ہیں، لائک سوشل میڈیا، انٹرٹینمنٹ۔ جب آپ یہ سمجھنا شروع کر دیتے ہیں کہ آپ نے کون سا کام سب سے پہلے کرنا ہے، تو آپ کا دن آٹومیٹکلی زیادہ آرگنائزڈ ہونے لگتا ہے، کیونکہ بیزی ہونا اور پروڈکٹیو ہونا ایک جیسی چیز نہیں ہے۔ نیکسٹ ہیبٹ ہے سلیپ، اس کو کامیابی کا چھپا ہوا راز بھی کہتے ہیں۔ یہ ایک ایسی ہیبٹ ہے جسے بہت سارے اسٹوڈنٹ اکثر اگنور کر دیتے ہیں۔ ایگزام قریب ہو تو بہت سارے اسٹوڈنٹس کہتے ہیں میں رات بھر پڑھوں گا، لیکن اگلے دن کیا ہوتا ہے؟ آپ ٹائرڈ ہوتے ہیں، کنسنٹریشن پاور کم ہو جاتی ہے، موڈ خراب ہو سکتا ہے، اور جو چیز آپ نے رات کو پڑھی تھی اسے ریکال کرنا بھی مشکل ہو سکتا ہے۔ اس لیے سلیپ کو اپنی روٹین کا دشمن نہ سمجھیں۔ اچھی سلیپ آپ کے جسم اور مائنڈ دونوں کے لیے بہت ضروری ہے، خاص طور پر اسٹوڈنٹس کے لیے۔ ریسٹ اور لرننگ دونوں ایک دوسرے سے کنیکٹڈ ہیں۔ موبائل یوز کم کریں، نیسیسری اسکرولنگ بند کریں، اور اگلے دن کی پلاننگ کریں۔ اپنے اسٹڈی مٹیریلز کو آرگنائز کر لیں، اور اپنے مائنڈ کو ریلیکس ہونے کا وقت دیں۔ اور یاد رکھیں، سلیپ از ناٹ ویسٹڈ ٹائم، سلیپ از پارٹ آف پریپریشن۔ نیکسٹ ہماری ہیبٹ ہے ایکسرسائز۔ اسٹوڈنٹ لائف میں ایکسرسائز کو اگنور کر دیا جاتا ہے، لیکن آپ کو ہیلدی رہنے کے لیے لازمی نہیں کہ آپ روز جم جائیں۔ اگر آپ ایک اسٹوڈنٹ ہیں تو صرف 20-30 منٹ کی واکنگ بھی ایک اچھی ہیبٹ ہو سکتی ہے۔ کوئی بھی ہیلدی فزیکل ایکٹیویٹی کر سکتے ہیں آپ۔
अगर आप मुसलसल कई घंटे बैठकर स्टडी करते हैं तो थोड़ी मूवमेंट आपको मेंटली फ्रेश महसूस करा सकती है। इसलिए अपनी रूटीन में एक सिंपल फार्मूला शामिल करें। स्टडी प्लस मूवमेंट प्लस रेस्ट, ये तीनों बैलेंस रखें। आपका मकसद एथलीट बनना नहीं, आपका मकसद बॉडी और माइंड को एक्टिव रखना है। पढ़ाई के टाइम में खाने और पानी को इग्नोर ना करें। आपके बॉडी और ब्रेन दोनों को एनर्जी की ज़रूरत होती है, इसलिए अपनी डाइट पर भी तवज्जो दें। फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, प्रोटीन रिच फूड, हेल्दी स्नैक्स और सबसे सिंपल चीज़ पानी। कोशिश करें कि पूरा दिन मुनासिब मिक़दार में पानी पीते रहें। अपने साथ वाटर बोतल रखना एक छोटी मगर यूज़फुल हैबिट है। हम अक्सर अपने मोबाइल की बैटरी को चार्ज करना नहीं भूलते, लेकिन अपने जिस्म को हाइड्रेट करना भूल जाते हैं। इसलिए अपने जिस्म को भी वही अटेंशन दें जो अपनी टेक्नोलॉजी को देते हैं। नेक्स्ट हमारी हैबिट आती है पॉजिटिव थिंकिंग, और ये हमारी वीडियो का सबसे मेन इम्पॉर्टेंट पार्ट है। पॉजिटिव थिंकिंग का मतलब ये नहीं कि ज़िंदगी में प्रॉब्लम्स नहीं होंगी। प्रॉब्लम्स आएंगी, फेलियर भी होगा। कभी मार्क्स कम आएंगे, कभी इंटरव्यू में रिजेक्शन मिलेगा और कभी कोई प्लान फेल हो जाएगा। कभी आप खुद को दूसरों से पीछे महसूस करेंगे, लेकिन फ़र्क ये है कि आप इस सिचुएशन को किस तरह से देखते हैं। अगर आप कहें आई फेल्ड सो आई एम यूजलेस, तो आप अपने फेलियर को अपनी आइडेंटिटी बना रहे हैं। इसके बजाय कहें आई फेल्ड दिस टाइम बट आई कैन लर्न एंड इम्प्रूव। अगर आप किसी सब्जेक्ट को नहीं समझ पा रहे तो ये ना कहें आई कैन नेवर अंडरस्टैंड दिस, बल्कि कहें आई डोंट अंडरस्टैंड इट येट। सिर्फ एक लफ्ज़ येट आपकी सोच बदल सकता है। आई कांट डू इट से आई कांट डू इट येट, और यही ग्रोथ माइंडसेट है। आपको हर सिचुएशन में पॉजिटिव साइड तलाश करना सीखना है। फेलियर आपको रोकने के लिए नहीं, कभी कभी आपको सिखाने के लिए आता है। नेक्स्ट हैबिट है सेल्फ केयर। अगर आप स्टूडेंट हो, एम्प्लॉय हो या बिजनेस कर रहे हो तो सेल्फ केयर बहुत ज़रूरी है। आप सिर्फ एक मशीन नहीं है, आपको रेस्ट भी चाहिए। आपको फैमिली टाइम चाहिए, फ्रेंड्स चाहिए, हॉबीज़ चाहिए और कभी कभी सिर्फ खामोश बैठने का वक्त भी चाहिए। अपने लिए वक्त निकालना सेल्फिश नहीं है। सेल्फ केयर मीन्स टेकिंग केयर ऑफ द पर्सन हु इज बिल्डिंग योर फ्यूचर, ओनली यू। सो अपने लिए वक्त निकालें, रीडिंग करें, वॉकिंग करें, म्यूजिक सुनें, राइटिंग करें, नेचर में वक्त गुजारें, फैमिली के साथ वक्त गुजारें। अपनी पसंद की कोई हेल्दी हॉबी रखें और कभी कभी अपने आप को ये भी कहें आई एम डूइंग माई बेस्ट एंड आई एम अलाउड टू ग्रो स्लोली। आपको हर दिन मैक्सिमम प्रोडक्टिविटी दिखाने की ज़रूरत नहीं है। कुछ दिन स्लो भी हो सकते हैं, ये भी लाइफ का हिस्सा है। हम अक्सर सोचते हैं कि नई हॉबीज़ ऐड करने से ही ज़िंदगी बेहतर होगी, लेकिन कभी कभी हमें हॉबीज़ रिमूव भी करनी पड़ती हैं। फॉर एग्जाम्पल एक्सेसिव सोशल मीडिया स्क्रॉलिंग या कामों को डिले करना कि मैं बाद में कर लूँगा, ये बाद में अक्सर कभी नहीं बन जाता है। लेट नाइट स्क्रॉलिंग करना, सिर्फ 5 मिनट के लिए फ़ोन खोलना फिर 1 घंटा गुजर जाना। कांस्टेंट कंपैरिजन करना, दूसरों के लाइफस्टाइल, कैरियर, मार्क्स और अचीवमेंट देखकर खुद को कम समझना। और सबसे डेंजरस नेगेटिव सेल्फ टॉक, बार बार खुद से कहना आई एम नॉट गुड इनफ, आई कांट डू दिस, आई एम नॉट इंटेलिजेंट। आपको अपने माइंड को अपने खिलाफ इस्तेमाल नहीं करना। अपने लिए एक सपोर्टिव इनर वॉइस बनाएं। आप खुद से वही बात करें जो आप अपने किसी अच्छे दोस्त से करते हैं। अब एक बहुत सिंपल लेकिन पावरफुल कॉन्सेप्ट, बेटर एवरी डे 1%। आपको अपनी पूरी ज़िंदगी एक दिन में चेंज करने की ज़रूरत नहीं, सिर्फ एक हैबिट चूज़ करें। अगर आप रोज़ 4 घंटे सोशल मीडिया इस्तेमाल करते हैं तो पहले इसे 3 घंटे करें। अगर आप एक्सरसाइज नहीं करते तो रोज़ 10 मिनट वॉक करना स्टार्ट करें। अगर आप स्टडी नहीं करते तो रोज़ सिर्फ 30 मिनट के लिए फोकस स्टडीज शुरू करें।
اور اگر آپ انگلش امپروو کرنا چاہتے ہیں تو روز 5 نئے ورڈ سیکھیں، اور اگر آپ کوئی نئی اسکل سیکھنا چاہتے ہیں تو روز صرف 20 منٹ دیں۔ آپ کو ایک ہی دن میں ایکسپرٹ بننے کی ضرورت نہیں، چھوٹی پروگریس بھی پروگریس ہے، بیکاز اسمال اسٹیپس کریٹ بگ ریزلٹس۔ اب ایک لمحے کے لیے اپنے آپ سے ایک سوال کریں، اگر میں اپنی موجودہ ڈیلی ہیبٹ کو اگلے 5 سال تک اسی طرح کنٹینیو کرتا رہا تو میری لائف کہاں ہوگی؟ ذرا امیجن کریں اگر آپ آج سے اپنی ہیلتھ، ایجوکیشن، سکلز، مائنڈ سیٹ، اپنے ٹائم مینجمنٹ اور پرسنل گروتھ پر کام کرنا شروع کر دیں تو 5 سال بعد آپ کا ویژن کتنا ڈیفرنٹ ہو سکتا ہے؟ شاید آپ کے پاس نئی ڈگری ہو، نئی سکل ہو، بہتر کیریئر ہو، زیادہ کانفیڈنس ہو، بہتر ہیلتھ ہو، اور سب سے اہم آپ کو اپنے آپ پر زیادہ یقین ہو۔ لیکن یہ ٹرانسفارمیشن ایک دن میں نہیں آئے گی، یہ ہر دن کے چھوٹے چھوٹے ڈیسیژن سے آئے گی، بیکاز یور فیوچر از بینگ کریٹڈ بائی یور ڈیلی چوائسز۔ اب ایک اور سوال، اگر کوئی شخص آپ کو آج سے 5 سال بعد کی اپنی زندگی دکھا دے تو کیا آپ اپنی موجودہ ہیبٹس دیکھ کر خوش ہوں گے؟ اگر جواب یس ہے تو بہت اچھی بات ہے، انہیں کنٹینیو کریں، اور اگر جواب نو ہے تو گھبرانے کی ضرورت نہیں، کیونکہ فیوچر ابھی لکھا نہیں جا چکا۔ آپ آج اپنی ڈائریکشن چینج کر سکتے ہیں۔ تو دوستو، کامیابی ہمیشہ کسی بڑے اپرچونٹی سے شروع نہیں ہوتی، کبھی کبھی کامیابی صرف ایک چھوٹی سی ہیبٹ سے شروع ہوتی ہے۔ صبح وقت پر اٹھنا، اپنے دن کی پلاننگ کرنا، فوکس اسٹڈی کرنا، موبائل کو کنٹرول کرنا، وقت پر سونا، ایکسرسائز کرنا، پازیٹیو سوچنا، اپنی ہیلتھ کا خیال رکھنا، اور سب سے اہم اپنے آپ پر یقین رکھنا۔ آپ کو پرفیکٹ اسٹوڈنٹ بننے کی ضرورت نہیں، آپ کو صرف ہر دن اپنے آپ کا بیٹر ورژن بننے کی کوشش کرنی ہے۔ اگر آج آپ سے کوئی غلطی ہوئی ہے تو کوئی بات نہیں، ٹمارو از اندر چانس۔ اگر آج آپ نے اپنا وقت ویسٹ کیا تو کل اسے بہتر استعمال کریں۔ اگر آج آپ نے کوئی گول اچیو نہیں کیا تو دوبارہ کوشش کریں۔ اگر آج آپ فیلئر سے گزرے ہیں تو اس سے لیسن لیں اور آگے بڑھیں، بیکاز یور پاسٹ ڈزنٹ ہیو ٹو کنٹرول یور فیوچر۔ آپ اپنی ہیبٹس بدل سکتے ہیں، اور جب آپ اپنی ہیبٹس بدلتے ہیں تو آہستہ آہستہ آپ اپنی لائف بدلنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو آج صرف ایک ہیبٹ چوز کریں، صرف ایک، اور خود سے کہیں I will become 1% better every day۔ ایک دن، ایک ہیبٹ، ایک چھوٹی سی امپروومنٹ، اور یہی چھوٹے سٹیپس آپ کو بڑے گولز کی طرف لے کے جائیں گے۔ Your daily habits create your future۔ اس لیے اپنے آج کو بہتر بنائیں، اپنے وقت کی قدر کریں، اپنے مائنڈ کا خیال رکھیں، اپنی ہیلتھ کو امپورٹنس دیں، اور اپنے ڈریمز پر یقین رکھیں، کیونکہ آپ کا بیٹر فیوچر کسی ایک خاص دن سے شروع نہیں ہوگا، وہ آج سے شروع ہوگا، آپ کے ایک پازیٹیو ڈیسیژن سے، اور آپ کے ایک چھوٹے سے قدم سے، because your future is not built in one day, it is built every day۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو ہیلپ فل لگی ہو تو اسے اپنے کسی قریبی دوست، اسٹوڈنٹ، اپنے فیملی ممبر کے ساتھ ضرور شیئر کریں، اور ٹریول اینڈ گرو ود ہما کو سبسکرائب کریں تاکہ ہم ساتھ ساتھ لرن کریں، گرو کریں اور اپنی زندگی کو بہتر بنائیں۔